लाहौर में बसंत मेला सजने को तैयार, आसमान पर होगी रंग बिरंगी पतंगों की बहार, छतें सज गई, मजेदार खाबे होंगे, मौसीकी का तड़का भी लगेगा। अंदरूने लाहौर रोशनियां ही रोशनियां, रात में दिन का समा। मरीम औरंगजेब का अंदरूने शहर का दौरा, इंतजामात का जायजा लिया। पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान का तिजारत $2 अरब तक ले जाने पर इत्तेफाक। साइंस, तालीम, IT, अद्वियासाजी समेत 29 मुआहिदों और मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म का कहना है 5 साल के प्लान के तहत ताउन की नई राहें तलाश की जाएंगी। नई नस्ल पहली बार बसंत की रौनक देखने के लिए बेताब, जंजी के लिए बसंत नया तजर्बा, जोशो खरोश उरूज पर, हर तरफ खुशियों की बहार, गुड़ियां उड़ाएंगे, पेच लड़ाएंगे, लाहौरी कुड़ियां बसंती रंग पहनने को बेकरार। बसंत फेस्टिवल पर लाहौर शहर 3 जोन्स में तकसीम, हसास मकामात पर पतंग उड़ाने की इजाजत नहीं होगी, धाती और केमिकल डोर का इस्तेमाल सख्ती से ममनू, पायलट्स मोहतात रहें, सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नोटम जारी कर दिया। नहीं, बसंत पे बाइक बंद नहीं है। बसंत पे अगर आपने सेफ्टी रॉड नहीं लगाया हुआ तो बाइक हम बंद करेंगे। प्लीज अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सलामती के लिए आप प्लीज सेफ्टी रॉड लगाएं। थैंक यू। किसी भी कैंप पे आप जाएंगे आपका मुफ्त सेफ्टी रॉड लग जाएगा। ये आपकी अपनी सलामती के लिए, मुझे आपकी परवाह है। खुशियों भरा त्यौहार, वजीर आला पंजाब मरीम नवाज का लिबर्टी चौक का दौरा, बसंत की तैयारियों का जायजा, शहरियों से गपशप, तस्वीर बनवाई, मोटरसाइकिल सवार को सेफ्टी रॉड लगाने की हिदायत। आपका काम नजर आता है, ख्वाहिश आप हमारे शहर आ जाएं। कराची से आने वाले शहरियों की बातचीत, मरीम नवाज मोची गेट भी गई, बसंत की इजाजत मिलने पर बहुत पुरजोश हैं, शहरी की गुफ्तगू। बसंत के रंग समा के संग, जमीन से फलक तक होगी रंगों की बरसात, नफरतों की डोर टूटेगी, दिल से दिल मिलेंगे। 6, 7 और 8 फरवरी को समा टीवी और समा डिजिटल आपकी खुशियों में शरीक। शहर के कोने कोने से बसंत फेस्टिवल की सबसे बड़ी कवरेज दिखाएगा समा और देखेगा पूरा पाकिस्तान। भारत जिस जुबान में बात करेगा उसी जुबान में जवाब देंगे, हर महाज पर ना भूलने वाला सबक मिलेगा। वजीर आजम का दुश्मन को 2 टोक पैगाम, आज़ाद कश्मीर कानून साज असेंबली से खिताब करते हुए कहा, मार्का हक ने कश्मीर कॉज को दुनिया भर में जिंदा कर दिया। जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद भारत ने अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशत गर्दी तेज कर दी। कठपुतलियों का वही हाल करेंगे जो भारतीय जहाजों का किया था। मजलूम कश्मीरियों और फलस्तीनियों की हिमायत जारी रखने का ऐलान। तनाज़ा कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा। मुजफ्फराबाद में आलमी मयार की दानिश यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान। अफवाज पाकिस्तान रवायती और हाइब्रिड खतरात से निमटने के लिए मुकम्मल तैयार। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की सियासी, इखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। हिंदुत्व इक़दामात कश्मीरियों की आज़ादी की ख्वाहिश खत्म नहीं कर सकते। देरीना मसला कश्मीरी अवाम की उमंगों और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। जामी यकजहती कश्मीर पर फील्ड मार्शल का मुजफ्फराबाद का दौरा, यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। फील्ड मार्शल का अगले मोर्चों का दौरा, फ्रंट लाइन पर तैनात जवानों से मुलाकात, बुलंद हौसले की तारीफ। पूरी कौम यक ज़बान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, मिसाली यकजहती का इजहार। यौम यकजहती कश्मीर पर कराची से खैबर, गिलगित से गवादर तक एक ही आवाज़। इस्लामाबाद के चाइना चौक से डी चौक तक रैली। वफाकी वज़रा, अरकान पार्लियामेंट और अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। मुजफ्फराबाद में कोहाला पुल, मंगला पुल और दीगर मकामात पर इंसानी हाथों की जंजीर। 1 मिनट की खामोशी। भिम्बर, वादी नीलम और ग्रेस वैली में भी रैलियां। लाहौर में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की रैली। फैसलाबाद, मुल्तान, कराची, पेशावर, कोयटा समेत छोटे बड़े शहरों में भी रैलियां। डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत, स्वात, स्वाबी, लंडी कोतल में भी कश्मीरियों से इजहार यकजहती। बलोच कौम भी कश्मीरी भाइयों से मोहब्बत में पेश पेश। जाफराबाद, नसीराबाद और दीगर शहरों में भी तकरीबात। ISPR का यौम यकजहती कश्मीर पर तराना जारी। सियासी क़यादत का कश्मीरियों की इखलाकी, सिफारती, सियासी हिमायत जारी रखने का आज़म। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का हल जरूरी करार दे दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा, भारत ओरशे हथकंडों से हक खुद इरादियत नहीं दबा सकता। विफाकी वजीर और सदर IPP अब्दुल अलीम खान बोले, भारतीय तसल्लुत को ना पहले तस्लीम किया ना ही कभी करेंगे। सिंध, पंजाब, KP और बलोचिस्तान के वज़राए आला का भी इजहार यकजहती। फितना हिंदुस्तान का सर कुचलने का मिशन, बलोचिस्तान में ऑपरेशन रद्दुल फितना 1 कामयाबी से मुकम्मल। मजीद भारतीय स्पॉन्सर्ड 41 दहशतगर्द अंजाम को पहुंच गए।
ہلاک ہم دشمنوں کی تعداد 216 ہو گئی۔ ISPR کے مطابق پنجگور اور ہرنائی میں 29 جنوری کو آپریشن شروع کیا گیا، دہشت گردوں کے نیٹ ورکس کو تباہ کر دیا۔ غیر ملکی ساختہ اسلحہ، دھماکہ خیز مواد کا بڑا ذخیرہ برآمد۔ وطن کا دفاع کرتے ہوئے فورسز کے 22 اہلکاروں نے جام شہادت نوش کیا۔ بزدلانہ حملوں میں 36 معصوم شہری بھی شہید۔ دہشت گرد حملوں کے بعد کوئٹہ میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن، 100 مشکوک افراد گرفتار۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند کا کہنا ہے انٹرنیٹ سروس آج بحال ہو جائے گی، بورڈ کے امتحانات شیڈیول کے مطابق ہوں گے۔ آپریشن رد الفتنہ شرپسندوں کے لیے واضح پیغام، پاکستان کی وحدت، فتنہ انگیزی کی ہر کوشش کا مؤثر اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ پاکستان کے خلاف اٹھنے والا ہر ہاتھ قانون کے مطابق پوری طاقت سے توڑ دیں گے، وزیر اعلیٰ بلوچستان کا دو ٹوک پیغام۔ پاکستان کی معاشی میدان میں اونچی اڑان، پاکستان اور ازبکستان کا تجارت $2 ارب تک لے جانے پر اتفاق، سائنس، تعلیم، IT، ادویہ سازی سمیت 29 معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط۔ دفاعی شعبے میں تعاون کے لیے ایکشن پلان کی دستاویز کا تبادلہ۔ وزیر اعظم کی ازبک صدر کو سب سے بڑے سول اعزاز نشان پاکستان پر مبارکباد، کہا دو طرفہ تجارت میں اضافے کا پروٹوکول معاشی تعاون کے لیے اہم سنگ میل۔ 5 سال کے پلان کے تحت تعاون کی نئی راہیں تلاش کی جائیں گی۔ ازبک صدر کا شاندار میزبانی پر اظہار تشکر، کہا پاکستان قریبی دوست اور قابل اعتماد شراکت دار ہے، مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھائیں گے۔ ازبکستان کے صدر کا پاکستان آمد پر شایان شان استقبال، پاک ایئر فورس کے لڑاکا طیاروں کی معزز مہمان کو فضائی سلامی، وزیر اعظم ہاؤس میں گارڈ آف آنر پیش۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ازبکستان کے صدر شوکت مرزایوف کی ملاقات، معزز مہمان کو مقامی دفاعی پیداوار اور صنعتی ترقی پر بریفنگ۔ پاکستان اور ازبکستان کے درمیان دفاعی اور صنعتی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ ازبک صدر کا GIDS کا بھی دورہ، دفاعی مصنوعات اور جدید ٹیکنالوجی کا معائنہ۔ شکریہ پاکستان، بنگلہ دیش کا اظہار یکجہتی، کھیل کے میدان میں تعلقات کی نئی مثال قائم۔ T20 ورلڈ کپ میں بھارت سے نہ کھیلنے پر پاکستان سے اظہار تشکر۔ مشیر کھیل بنگلہ دیش نے کہا وزیر اعظم پاکستان نے بنگلہ دیش کو نکالے جانے پر بھارت کا بائیکاٹ کیا، یہ بالکل مناسب فیصلہ ہے۔ آصف نظر کا رد عمل، سوشل میڈیا پوسٹ کا آغاز شکریہ پاکستان لکھ کر کیا۔ بھارت کا دوہرا معیار بے نقاب، کرکٹ ایوانوں میں کھلبلی، سابق انگلش کپتان ناصر حسین ICC پر برس پڑے، سخت سوال اٹھایا اگر بھارت وینیو بدلنے کا مطالبہ کرتا تو کیا ICC اسے باہر کر دیتی؟ بنگلہ دیش اور پاکستان کو بھی انڈیا کی طرح ڈیل کرنا ہوگا۔ PCB نے بنگلہ دیش کا ساتھ دے کر اچھا کیا، پاکستان اور بنگلہ دیش کو دبائیں گے تو کرکٹ تباہ ہو جائے گی۔ T20 ورلڈ کپ کے رنگ ستاروں کے سنگ، کولمبو میں کیپٹنز کارنیول کی یادگار شام، دنیا بھر کے کپتان ایک سٹیج پر، مسکراہٹیں، مسافے اور دوستانہ گپ شپ۔ تمام کپتانوں کی پریس کانفرنس، سلمان آغا بولے ورلڈ کپ جیتنے کی سوچ کے ساتھ شری لنکا آئے ہیں، بھارت سے متعلق حکومتی فیصلے کا احترام کرتے ہیں۔ میگا ایونٹ کا افتتاحی میچ ہفتے کو پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان ہوگا۔ کولمبو میں گرین شرٹس کی تیاریاں پھر متاثر، بارش کے باعث پریکٹس سیشن روک دیا گیا۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے اچھی خبر، امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات کل مسقط میں ہوں گے۔ اسٹیو وٹکوف اور عباس راغچی مقامی وقت کے مطابق 10 بجے ملیں گے۔ انتظامات کرنے پر ایران کا عمانی بھائیوں سے اظہار تشکر، ایران کو 3 سال کے لیے یورینیم افزودگی روکنے پر آمادہ کیا جائے گا۔ قطر، ترکی اور مصر کا مذاکرات کے لیے فریم ورک پیش، ایران نہیں چاہتا امریکہ اس پر حملہ کرے، تہران کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا تقریب سے خطاب۔